कौम से मेरा वादा है, आपको गवाह बना के कहती हूँ कराची के बहनों और भाइयों, ये तहरीक तब तक चलेगी जब तक नालायकी और नाअहली के अंधेरों से आपको निजात नहीं दिला देंगे। ये तहरीक तब तक चलेगी जब तक आपके बुझे हुए चूल्हे दोबारा जल नहीं उठेंगे। ये तहरीक तब तक चलेगी जब तक पाकिस्तान को इस नाअहली और नालायकी और सिलेक्टेड हुकूमत से पहुंचने वाले नुकसानों का अजाला नहीं हो जाएगा। ये तहरीक तब तक चलेगी जब तक पाकिस्तान में आईन और कानून का बोलबाला नहीं होगा। ये तहरीक तब तक चलेगी जब तक आपके वोट को इज्जत नहीं मिलेगी। ये तहरीक तब तक चलेगी जब तक मीडिया आजाद नहीं होगा, जब तक जुडिशरी आजाद नहीं होगी और जब तक आपका हक आपको नहीं मिलेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। मौलाना फजलुर रहमान बीमार हो गए हैं और साथ में मरियम नवाज़ शरीफ भी बीमार हो चुकी हैं और वो एक अजीबो गरीब और पुरअसरार बीमारी का शिकार हैं। मरियम का कहा यह जा रहा है कि बुखार हुआ है, जबकि मौलाना फजलुर रहमान को भी बुखार हुआ है। इन दोनों के कोरोना टेस्ट किए जा चुके हैं, लेकिन कोरोना टेस्ट में इसकी तशख़ीस नहीं हुई और उनके कोरोना टेस्ट मनफी आए हैं। और डॉक्टरों ने ये कहा है कि इनके जिस्म के अंदर बेशर्मी, बेहयाई, धोखा, फ़रेब और झूठ के विटामिन्स की शदीद किल्लत हो चुकी है, क्योंकि इन्होंने गुज़िश्ता 4 माह के अंदर उसका बेदरेग इस्तेमाल किया। इसलिए बहुत सख्त ज़रूरी है कि इनको 4 से 5 दिन का रेस्ट दिया जाए, ताकि इन विटामिन्स की इनके खून में जो मतलूबा मिकदार है इनकी शख्सियत के मुताबिक वो पूरी हो, तो उसके बाद ये इस काबिल होंगे कि ये काम दोबारा शुरू कर सकें, शरअंगेज़ी का खेल ये दोबारा शुरू कर सकें। जबकि कहा यह जा रहा है कि मरियम नवाज़ शरीफ को बुखार होने की एक वजह और भी बताई जा रही है कि उन्होंने मलाल में इतने ज़्यादा हाथ रगड़े हैं और हाथ मलने की वजह से उनको जो है उनका पूरा जिस्म गर्म हो चुका है। बहरहाल ये चीज़ें तो चलती रहेंगी। 3-4 माह से इन लोगों ने पूरे मुल्क के अंदर एक झूठ, धोखा, फ़रेब, रियाकारी का एक बाज़ार गर्म किया हुआ था और वक्त आने पर इन्होंने 1 सेकंड लगाया अपनी औकात दिखाने में और आप सब लोग देख चुके हैं कि इन्होंने आवाम के सामने, आपको मैं वो चंद क्लिप्स दिखाना चाहूँगा जो मरियम नवाज़ शरीफ, जो कि जिन्हें मैं समझता हूँ कि ये सर्टिफाइड झूठी हैं और सियासत में झूठ के अंदर, पाकिस्तान की सियासत के अंदर इनका कोई सानी नहीं है। वक्त आने पे ये अल्फाजों को अपना इस्तेमाल करती हैं और वो भी चोरी के अल्फाजों का। मिसाल के तौर पे निहत्ती लड़की का अल्फाज इन्होंने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो से चोरी किया, असूली सियासत का इन्होंने मौलाना फजलुर रहमान से चोरी किया, सिलेक्टेड का वर्ड जो बार बार ये ख़ुद बिलावल के ख़िलाफ़ इस्तेमाल कर रही हैं वो ख़ुद बिलावल का अल्फाज है जो इन्होंने इस्तेमाल किया। ये किसी का भी अल्फाज उठा के किसी के ऊपर फिट करने की माहिर हैं और इनके उस्ताद जनाब परवेज़ रशीद साहब वो भी सारा दिन यही करते हैं कि इधर उधर की चीज़ें लगा के उसके हवाले करते हैं ताकि सिर्फ़ और सिर्फ सियासी पॉइंट स्कोरिंग की जा सके। उसके अंदर ना कोई नज़रियात है, ना कोई असूल है और ना ही कोई सियासत का कोई ऐसा नज़रिया है। बहरहाल ये आप शॉर्ट्स देख। जितनी मोहब्बतें आपने कराची की सड़कों और रास्तों पर मुझ पर निछावर की, मैं पूरी जिंदगी इस मोहब्बत का कर्ज नहीं अदा कर सकूंगी। और आज आपने, कराची ने मुझे जिस तरह अपने साथ जोड़ लिया है, ये रफाकत अब इंशाअल्लाह पूरी जिंदगी मैं निभाऊंगी आपके साथ। आसिफ जरदारी साहब हैं, वो मुझे बेटी कहकर पुकारते हैं। जब वक्त आएगा तो हम इंतखाबी मैदान में जब उतरेंगे तो हम एक दूसरे के हरीफ भी होंगे, लेकिन हम एक दूसरे के दुश्मन नहीं होंगे। हम एक दूसरे की तज़हीक नहीं करेंगे। क्यों बिलावल? आपकी वालिदा ने आपको यही सिखाया। आपकी वालिदा शहीद होने से पहले मेरे वालिद के इतने करीब आ गई थी, वो बहन भाई का ऐसा रिश्ता बन गया था जो आज मैं और बिलावल निभा रहे हैं। और बिलावल, आओ मिलके आज ये वादा करें कि हम मुखालिफत में
کبھی اتنے آگے نہیں جائیں گے جو روایات آج عمران خان اور اس کی جماعت نے ڈال دی ہیں، اس کے جو 200 ترجمانوں کی فوج نے ٹی وی پہ ڈال دی ہیں. آپ وعدہ کرو کہ ہم انتخابی میدان میں لڑیں گے لیکن آپس میں نہیں لڑیں گے انشاءاللہ تعالی. عزت کریں گے ایک دوسرے کی. اس بات میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ پی ڈی ایم کا جنازہ نکل چکا ہے، لیکن انہوں نے پی ڈی ایم کے جنازے کی جو بے حرمتی کی ہے، جو گلے پھاڑ پھاڑ کے یہ اس کی توہین کر رہے ہیں. کیا محترمہ بے نظیر بھٹو کو جس طریقے سے مریم نواز ان سے اپنی محبت کا اظہار کر رہی تھیں، ایک دن کے بعد انہوں نے جس طریقے سے بلاول کے اوپر سلیکٹڈ کا الزام لگایا اور وہی سلیکٹڈ کا جو الزام بلاول نے سود سمیت ان کے حوالے کیا. پھر مریم نواز کا یہ کہنا کہ یہ اپنے باپ کے کہنے پہ باپ ووٹ دیتا ہے اور یہ سلیکٹڈ، پھر یعنی کہ یہ ثابت کرنا چاہتی ہیں کہ یہ سلیکٹڈ ہو چکے ہیں، جبکہ بلاول ان کو کہہ رہے ہیں کہ جناب ٹھنڈا پانی پئیں، لمبے لمبے سانس لیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہی بہترین علاج ہوتا ہے کہ اندر کی جو آگ ہے اس کو بجھانے کے لیے. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ یہ جانتے تھے کہ پیپلز پارٹی استعفے نہیں دے گی، لیکن انہوں نے اتنا زیادہ پریشرائز کیا کہ جو بم انہوں نے حکومت پہ گرانا تھا وہ خود پی ڈی ایم کے ہاتھ میں پھٹ چکا ہے. اور اب اس وقت پی ڈی ایم جو ہے وہ ہوا میں معلق ہے. اس کے باوجود بڑی بے شرمی سے کہا جا رہا ہے کہ پی ڈی ایم کا سربراہی اجلاس بلایا جائے تاکہ ان کو جو ہے نا یہ دوبارہ یہ کسی اس قابل تو ہوں کہ یہ حکومت کے سامنے کھڑے ہو سکیں اور اپنی کوئی نہ کوئی جو ان کی شرنگیزی ہے وہ کر سکیں. لیکن صورتحال اس وقت ان کے ہاتھ سے نکل چکی ہے اور ابھی میرے خیال سے کم 3 سے 4 ماہ لگیں گے. ان کو بڑے آرام سے سکون سے رمضان گزارنا پڑے گا اور رمضان کے بعد کوئی نہ کوئی ان کو حکومت کے خلاف صف بندی کرنی پڑے گی. اسی دوران میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بہت زیادہ ضروری ہے عمران خان کے لیے کہ اس وقت جو بڑھتی ہوئی مہنگائی ہے، جس طرح انہوں نے آئی ایم ایف کے سامنے سرنڈر وہ کر چکے ہیں، جس طریقے سے ان کے اپنے لوگوں کے کرپشن کے کیسز نکل رہے ہیں. بے شک انہوں نے ندیم بابر کو فارغ کر دیا ہے، خود خسرو بختیار کا نام، جہانگیر ترین کا نام اور چھوٹے اور بڑے شہباز شریف اور حمزہ شریف کا نام آ چکا ہے. تو یہ ان چیزوں کو فوری طور پہ کور کرنا اور اس طریقے سے عوام کو تاثر دینا کہ حکومت آئی ایم ایف کے سامنے لیٹ گئی ہے، بجلی کے بلوں میں 5-6 روپے یونٹ کا اضافہ، ٹیکس کے اندر اضافہ، ہر چیز کے اندر اضافہ، یہ کسی بھی صورت عمران خان کی سیاسی زندگی کے لیے، ان کے سفر کے لیے یہ بالکل بھی مناسب نہیں ہے. اور اگر یہ چیزیں چلتی رہیں تو عمران خان کو کسی پی ڈی ایم کی ضرورت نہیں ہے. وہ خود اپنے لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ناقابل یقین نقصان وہ اپنے آپ کو پہنچا لیں گے. اس لیے فوری طور پہ ان چیزوں کو کور کرنے کی ضرورت ہے. آج تک کے لیے اتنا ہی. آئندہ پھر کسی نئے اور ٹاپک کے ساتھ آپ کے سامنے پیش ہوں گے. جب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.